is the day, this is the day that the Lord has made. This is the day, this is the day that the Lord has made. This is the day, this is the day that the Lord has made. We will rejoice, we will rejoice and be glad in it. Hallelujah. यही वो दिन है जो खुदा ने हमारे लिए मुकर्रर किया। आज का दिन खुदा उनका शुक्र हो, खुदा के नाम की तारीफ हो, और हम इसमें खुशी मनाते हैं, हम इसमें शाद होते हैं, हम यीशु मसीह के नाम को जलाल देते हैं, हम खुदा की महिमा करते हैं, हम खुदा की तारीफ करते हैं जिसने ये दिन हमें बख्शा। हालेलुया। मेरे ज़ियो, आज का दिन बहुत बड़ा दिन है हम सब के लिए जो आज जिंदों की जमीन पर हैं। हम खुदा के नाम का शुक्र करते हैं, खुदा के नाम की तारीफ करते हैं, उसकी मदद सराई करते हैं, क्योंकि उसने हम पर ये फजल किया कि हम आज के दिन को, इस 2021 के इस ईयर को हम देख सके। हम खुदा उनका शुक्र करते हैं उन मुकद्दसों के लिए, उन बरगजीदों के लिए जो इस वक्त इस रुए जमीन पर से उठा लिए गए हैं। हम उनके लिए भी शुक्र करते हैं, क्योंकि मुकाशफा की किताब में देखते हैं एक स्क्रिप्चर है, और वो खुदा ने मुझे दी सुबह। एक बहन के फादर की डेथ हुई, और जब मैं उसके बारे में सोच रही थी तो खुदा ने ये कलाम मुझे दिया। हालेलुया, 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 हालेलुया। ग्लोरी टू यू जीसस, ग्लोरी टू यू जीसस, हालेलुया। वो लिखा है कि मुबारक है वो जो खुदावंद यीशु मसीह में सोते हैं। मुबारक है वो जो खुदावंद यीशु मसीह में सोते हैं। मुकद्दस मुकाशफा की किताब में ये लिखा है, और इसको मैं, खैर अभी मेरे सामने वो स्क्रिप्चर नहीं आ रही है, बट मुकद्दस है वो जो मसीह यीशु में सोते हैं। सो खुदा यीशु मसीह का शुक्र हो, क्योंकि मुबारक हैं वो जो मसीह यीशु में सोते हैं, क्योंकि जितनों ने यीशु मसीह को कबूल किया मेरे अजीजों, उन पर मौत का हुक्म नहीं रहा, बल्कि वो मसीह यीशु में वो सो गए हैं। सो हम खुदा यीशु मसीह का शुक्र करते हैं कि उन सब के लिए जो मसीह यीशु में सो गए हैं, हम उनके लिए, उनके घरानों के लिए हम तसल्ली का, इत्मीनान की दुआ करते हैं। खुदा यीशु मसीह नास्ते अपना पीस दे, अपनी तसल्ली दे, जिन छोटे बच्चों के बाप, जिनके भाई, जिनके बेटे, जिनके हस्बैंड्स इस दुनिया से उठा लिए गए मेरे अजीजों, खुदा उन्होंने अपना इत्मीनान दे। लेकिन मैं आज जिस टॉपिक पे आपसे बात करना चाहती हूँ कि हम खुदा यीशु मसीह का शुक्र करते हैं उसके बड़े फजल के लिए जो खुदा ने हम पर किया कि हमको ये दिन देखना नसीब किया। तो खुदा के नाम की तारीफ हो। हालेलुया। खुदा उनका शुक्र करते हैं। एक गीत गाएंगे, थोड़ा ही गाऊंगी। हालेलुया। नहायत रहीम है खुदा, मेहरबान मेहरबान मेहरबान। नहायत रहीम है खुदा, मेहरबान मेहरबान मेहरबान। वो धीमा गुस्से में सदा, मेहरबान मेहरबान मेहरबान। रहमो दावत के कमाल, भुलियाई करता सब देना। रहमो दावत के कमाल, भुलियाई करता सब देना। के ओ दी कुदरत दे बयान, मेहरबान मेहरबान मेहरबान। हाँ मेरे अजीजों, ये उसकी मेहरबानी है, ये उसका रहम है, क्योंकि वो नहायत रहीम खुदा है। वो जो चाहता है वो अपने लोगों के साथ करता है, वो जिनको चाहता है वो अपने पास बुला लेता है, और जिनसे वो राजी है, जिनसे वो चाहता है कि वो इस रुए जमीन पर रहकर उसकी खिदमत करे। मेरे अजीजों, खुदा ने अभी तक हमें इस रुए जमीन पर रखा है, तो आज हम अपने आप से क्वेश्चन पूछें कि हमें क्या
خدا کی کیا مرضی ہے ہماری زندگی میں، کس مقصد کے لیے اس نے ہمیں اس روئے زمین پر رکھا ہے۔ تو میرے عزیزو، اگر آج تک خدا کا وہ پرپس، وہ پلان، وہ مقصد ابھی تک خدا کی مرضی پوری نہیں ہوئی، تو آج ہم اپنے آپ کو خداوند یسوع مسیح کے تابع کریں اور اس سے پوچھیں کہ خداوند آپ کی کیا مرضی ہے میری زندگی میں، تاکہ میں اس کو پورا کروں، تاکہ جب ہم خدا کی بادشاہت میں جائیں تو خداوند یسوع مسیح سے ہم یہ سننے والے بنیں کہ ویل ڈن مائی فیتھفل سرونٹ۔ ہاللیلویہ۔ تو خدا ہم سب کو برکت دے، ہم سب کو توفیق دے کہ ہم اس کام کو، اس کلام کو، اس کی پاک مرضی کو جس کے لیے ہم اس روئے زمین پر آج تک رکھے گئے ہیں اس کو پورا کرے۔ ہاللیلویہ۔ خدا کے نام کی تعریف ہو۔ میرے عزیزو، میرے ساتھ رہیے گا اور خدا کے کلام کو شیئر کرتے جائیے گا، کیونکہ خدا کا کلام، آج کا کلام جو ہے وہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے۔ ہر کلام کا ایک ایک لفظ جو ہے وہ بڑا قیمتی ہے۔ یہ وہ سچے موتی ہیں جن کو ہم سوروں کے آگے نہیں ڈال سکتے، کیونکہ وہ ان کی قدر نہیں جانتے، لیکن یہ خدا کا کلام جو ہے ہمارے لیے سچے موتی ہیں، ہماری راہ کے لیے روشنی اور ہمارے قدموں کے لیے چراغ ہے۔ اور اس کلام سے ہم ہر روز سیکھتے ہیں کہ ہم یسوع مسیح کی باتوں کو، یسوع مسیح کے سارے اس سفر کو جو خدا یسوع مسیح نے 33.5 سال رہ کر اس روئے زمین پر ہمارے ساتھ کیا، اور ہمیں سب کچھ جو آسمان کے پلانز ہیں، جو خدا کی بادشاہت کے پلان ہیں، ان کے بارے میں ہمیں ٹیچ کیا، ہمیں گائیڈ کیا، ہمیں لیڈ کیا اور ہمیں ڈائریکٹ کیا ہے کہ اب ہم اس ڈائریکشن میں اپنے مسیح یسوع کے پیروکار بن کر اس کی پیروی کرتے چلے جائیں اور اس مقام تک پہنچ سکے جو یسوع مسیح نے ہمارے لیے تیار کیا ہے۔ ہاللیلویہ۔ لیکن جب یسوع مسیح میرے عزیزو اس دنیا میں آئے، جیسے کہ ہم نے ایک ہفتہ پہلے ہم نے وہ سارا مسیح یسوع کی برتھ کا جو دن تھا وہ سیلیبریٹ کیا، اس کے جنم دن کو، اس کی برتھ ڈے کو سیلیبریٹ کیا۔ ہم نے اپنے بادشاہ کی، ہم نے سلطنتوں کے خدا کی، جو خداوندوں کا خدا ہے، جو رب الافواج ہے، جو قادر مطلق ہے، جو وہ اس روئے زمین پر آیا، تو ہم نے اس دن کو جو منایا، جو سیلیبریٹ کیا۔ میرے عزیزو، اسی میں آگے بڑھتے ہوئے آج ہم دیکھیں گے، جیسے کہ یسوع مسیح نے کہا کہ میں شریعت کو پورا کرنے کے لیے آیا ہوں، تو شریعت کے مطابق جیسے جیسے یسوع مسیح 33.5 سال اس روئے زمین پر رہے، یسوع مسیح وہ ساری شریعت کے جو پلان تھے، جو نبوتیں تھی، جو کلام تھا، جو پیشن گوئیاں تھی، ان سب کو خداوند یسوع مسیح پورا کرتے گئے۔ تو یہاں پہ بھی ایسا ہی کچھ ہوتا ہے۔ یہاں پہ ہم لوکا رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل اور اس کے دوسرے باب کی 21ویں آیت کو آج ہم دیکھیں گے، کیونکہ آج کا دن ہمارے لیے اس لیے بھی بہت بابرکت ہے میرے عزیزو، کیونکہ آج کے دن یسوع مسیح کا نام جو کہ فرشتہ نے پاک ماں مریم کو دیا تھا، اس کے مطابق جو یسوع کا نام بھی رکھا گیا اور یسوع مسیح کا ختنہ بھی ہوا آج کے دن میں۔ تو ہمارے لیے، ہم مسیحیوں کے لیے، یہ آج کا، ہم جو بلیورز ہیں، ہمارے لیے آج کا دن بہت ہی بابرکت دن ہے، کیونکہ آج کے دن میں مسیح یسوع کا ختنہ بھی ہوا، جو شریعت کے مطابق حکم دیا گیا تھا۔ احبار کی کتاب میں اس کے 12ویں باب کی پہلی آیت میں جب ہم اس کو دیکھیں تو وہاں پہ لکھا، اور خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ بنی اسرائیل سے کہنا۔ تو آؤ ہم دیکھتے ہیں کہ 8ویں دن لڑکے کا ختنہ کیا جائے۔ تو میرے عزیزو، اس کے مطابق یسوع مسیح نے جیسے کہا کہ میں شریعت کو منسوخ کرنے نہیں بلکہ شریعت کو پورا کرنے آیا ہوں، تو اس شریعت کے مطابق یسوع مسیح کا آج کے دن ختنہ بھی ہوا اور یسوع مسیح کا نام بھی آج کے دن رکھا گیا۔ تو اس لیے ہم مسیحیوں کے لیے، ہم بلیورز کے لیے آج کا دن بہت ہی بابرکت ہے، امپورٹنٹ ہے، اور اس کو ہم بھرپور طریقے سے مناتے ہیں، بڑے جشن کے ساتھ، خوشی کے ساتھ، شادمانی کرتے ہوئے۔ تو میرے عزیزو، جیسے This is the day that the Lord has made. We will rejoice. ہم ریجوائز کریں گے اور ہم اس میں خوشی منائیں گے، ہم اس میں شاد ہوں گے۔ ہاللیلویہ۔ تو جب یہاں پہ لکھا ہے دوسرے باب کی 21ویں آیت میں، جب 8 دن پورے ہوئے اور اس کے یسوع کے ختنہ کا وقت آیا تو اس کا نام یسوع رکھا گیا، جو فرشتہ نے اس کے رحم میں پڑنے سے
पहले रखा था। हालेलुया। खुदा उनका पाक कलाम का पढ़ा और सुना जा रहा हम सब के लिए बाइस से बरकत हो मेरे अजीजों। हम खुदा का शुक्र करते हैं, खुदा के नाम की तारीफ करते हैं मेरे अजीजों, क्योंकि खुदा ने हमें ये सारे दिन देखना नसीब किए हैं। खुदा ने हम पर फजल किया, खुदा ने हम पर बहुत मेहरबानियां की, खुदा ने हमें मौत से बचाया, तारीकी की नापाक कुव्वतों से बचाया, खुदा ने हमें खौफ खतरों से बचाया, एक्सीडेंट से बचाया, खुदा ने हमें बारहा जिंदगी के मौके फराहम किए ताकि हम उसकी शुक्रगुजारी करते रहें। तो मैं आज आपको यही मैसेज देना चाहती हूँ कि शुक्रगुजारी करते जाएं, उसकी शुक्रगुजारी करते जाएं, उसकी महिमा गाते जाएं, उसकी सितारिश करते जाएं, उसके साथ लिपटे रहें। तो जिस जिंदा खुदा ने, जिस कादरे मुतलिक ने आज तक हमें इस रुए जमीन पर जिंदा रखा है, वो आइंदा भी हमें जिंदा रखेगा। हालेलुया। खुदा के नाम की तारीफ हो मेरे अजीजों। सो मैं आज आपके लिए बरकत की दुआ करती हूँ कि खुदावंद यीशु मसीह नासरी आपको बरकत दे। गिनती की किताब में से छठे बाब, गिनती की किताब उसका छठा बाब। हालेलुया, हालेलुया, ग्लोरी टू यू जीसस। हालेलुया, हालेलुया। गिनती की किताब उसका छठा बाब और उसके 12वें बाब की, छठे बाब की 22वीं आयत से मैं आपके साथ जो खुदा ने कलाम अपने बंदा मूसा को दिया और उस कलाम के मुताबिक मैं आपकी जिंदगी के लिए आज के इस 2021 के साल में आपके लिए बरकत के दुआ करती हूँ। और खुदावन ने मूसा से कहा कि हारून और उसके बेटों से कहा कि तुम बनी इस्राएल को इस तरह दुआ दिया करना, तुम उनसे कहना, आज मैं खुदावन यीशु मसीह की बेटी आप सबके लिए, अपने लिए, अपने घराने के लिए खुदा के इस बरकत को रिसीव करती हूँ। खुदावन तुझे बरकत दे और तुझे महफूज रखे। खुदावन अपना चेहरा तुझ पर जलवागर फरमाए और तुझ पर मेहरबान रहे। खुदावन अपना चेहरा तेरी तरफ मुतवज्जो करे और तुझे सलामती बख्शे। हालेलुया। मेरे अजीजों, खुदावंद आप सबको बरकत दे। और जैसे जेनेसिस की किताब और उसके 28वें बाब की 3री आयत में इसहाक ने अपने बेटे याकूब को बरकत दी कि खुदावंद खुदा कादरे मुतलिक तुम्हें बरकत दे और बुरोमंद करे। मेरे अजीजों, वो हमको, हमारी नस्लों को, हमारे घरानों को, हमारे मुआशियों को, हमारे कारोबारों को खुदावंद बढ़ाए। हालेलुया। और तुमको और तुम्हारी औलाद को बरकत दे। हालेलुया। खुदावंद हम सबके रोटी तेल पानी पर बरकत दे। हालेलुया। खुदावंद हमारे बीच में से बीमारी को दूर करे। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। खुदावंद के फजल से हमारे खत्ते खूब भरे रहें और हमारे घर में किसी चीज की कमी ना हो, हमारे घरानों में कोई भांज ना रहे मेरे अजीजों, क्योंकि खुदावंद के कलाम के मुताबिक वो बड़े फले फूले बुरोमंद हों और जमीन को मामूर और महकूम करें। खुदावंद यीशु मसीह के नाम से मैं आज आपके लिए बरकत की, सलामती की, बढ़ोतरी की, प्रॉस्पेरिटी की दुआ करती हूँ कि खुदावंद इस साल में 2021 के ईयर में खुदावंद हम सबको बरकत दे और अपनी पनाह में महफूज रखे। यीशु मसीह के नाम से मांगते और पा लेते हैं, आमीन।